बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। देसी खाने यूट्यूब चैनल से मैं आज आपके लिए चीनी वाले पराठे की रेसिपी लेकर हाजिर हुई हूँ। चीनी वाला पराठा बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद होता है, बड़े भी शौक से खाते हैं। चीनी वाला पराठा बनाना बहुत ही आसान है और शुगर के मरीज़ तो बिल्कुल भी चीनी वाला पराठा ना खाएं। चीनी वाला पराठा बहुत ही मज़े का और बहुत ही यमी और खस्ता बहुत ही मज़े का बनता है, ज़रूर बनाइएगा। देसी घी के साथ तो बहुत ही ये ज़बरदस्त बनता है और बहुत ही मज़े का बनता है। देसी घी के साथ बना सकते हैं आप, अगर नहीं है तो आप दूसरे घी से भी बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने आटा ले लिया है। आटा फ्रिज का मेरे पास पड़ा हुआ था। पहले आटे की रेसिपी मैंने आप लोगों के साथ शेयर की है, आई लिंक में दे दूंगी, वहाँ से आप सर्च करके देख सकते हैं। तो मेरे पास आटा फ्रिज का है। आटा गूंदने की रेसिपी आई लिंक में दे दूंगी, आप वहाँ से सर्च करके देख सकते हैं। तो यहाँ जी हाथ आपके बिल्कुल साफ और खुश्क होने चाहिए। उसके बाद यहाँ पर मैंने खुश्क आटा ले लिया, आप इसको खुश्का भी कह सकते हैं। तो बिस्मिल्लाह पढ़ के हम छोटा सा पेड़ा बना लेंगे। छोटा पराठा भी आप बना सकते हैं और बड़ा भी बना सकते हैं, कोई मसला नहीं होता। तो इस तरह से हम आटा लगा लेंगे, खुश्क आटा, और उसके बाद हम इसको हाथ में अच्छे से पेड़ा बना लेंगे। पहले हम इस तरह से आटे को सेट करेंगे पेड़े को, उसके बाद हम इस तरह से ऊपर से इसको गोल कर लेंगे। इससे बहुत ज़बरदस्त पेड़ा बनता है और जो रोटी नहीं बच्ची बना सकती वो भी इससे आराम से पराठा बना सकती है। तो ये आप देख सकते हैं, आप पेड़ा मैंने रेडी कर लिया है। इसी तरह सेम हम दूसरा भी पेड़ा रेडी कर लेंगे। क्योंकि मैंने आपको पहले भी बताया फ्रिज का आटा है, तो पेड़े बना के तकरीबन 5 मिनट के लिए मैं पेड़ों को रेस्ट दूंगी ताकि अच्छे से हमारे पेड़े सेट हो जाएं। ये आप देख सकते हैं दोनों पेड़े मेरे रेडी हो चुके हैं इस तरह से। जी अभी हम पेड़ों को 5 मिनट के लिए रेस्ट पे रख देंगे ताकि हमारे पेड़े अच्छे से सेट हो जाएं। उसके बाद यहाँ पर मैंने चूल्हा ऑन कर लिया और तवे को हम कर लेंगे गरम। तवा अच्छे से गरम कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर मेरे पास है कुकिंग ऑयल, घी नहीं है, ये कुकिंग ऑयल है। इस तरह से हम तवे पे फैला लेंगे अच्छे तरीके से ताकि ये चीनी वाला पराठा होता है वो नीचे से लगे नहीं और चिमट ना जाए, इसलिए ज़रूरी है सारे तवे पे अच्छे से तेल को आप ग्रीस कर ले तवे को। जी तो 5 मिनट हो चुके हैं, पेड़े हमारे अच्छे से सेट हो चुके हैं। तो एक पेड़ा हम साइड पे कर देंगे। पहले हम एक पेड़े की रोटी जो है वो बेल लेंगे। तो दोनों साइड से हम आटे में अच्छे से कोट कर लेंगे ताकि हमारे हाथों के साथ जो है आटा है वो चिपक ना जाए। तो हाथ से हम गोल कर लेंगे और अब इस तरह से हल्के हल्के से छोटी सी हम रोटी बना लेंगे, बिल्कुल छोटी सी। आप बेलन के साथ भी बना सकते हैं, क्योंकि मैं बेलन के बगैर बनाती हूँ, मुझे इस तरह से ईजी लगता है। तो इसी तरह हम दूसरी रोटी भी सेट कर लेंगे और आटे को हम सेट करके इस तरह से इसके दरमियान छोटी सी जो मैंने रोटी बनाई है वो रख देंगे। ये माशाल्लाह आप देख सकते हैं बगैर बेलन के भी अच्छे से बना लिए मैंने। उसके बाद यहाँ पर मेरे पास है देसी घी, आप दूसरा घी भी ले सकते हैं, ज़रूरी नहीं आपने देसी घी लेना है। और इस तरह से हम सारे रोटी के ऊपर अच्छे से देसी घी को लेप कर देंगे। इससे क्या होगा कि पराठा हमारा खिला खिला बनेगा, बहुत ज़बरदस्त बिल्कुल खिला खिला सा बनेगा। यहाँ पर है मेरे पास चीनी हम अपने हिसाब के ज़रूरत के हिसाब से लगाएंगे, कम या ज़्यादा भी आप कर सकते हैं। कुछ लोगों को मीठा ज़्यादा पसंद होता है, तो यहाँ पे मैंने तकरीबन 1.5 टीस्पून मैंने चीनी ली है। तो अच्छे से हम इस तरह से रोटी के ऊपर चीनी लगा लेंगे और अच्छे से इसको सेट कर लेंगे चम्मच के साथ। ये आप देख सकते हैं अच्छे से मैंने इसको सेट कर लिया है तो माशाल्लाह। उसके बाद हम दूसरा पेड़ा उठाएंगे और इसको गोल गोल घुमाते जाएंगे और इस तरह हाथों के साथ हम रोटी को बेल लेंगे। आप चाहे तो बेलन के साथ भी बेल सकते हैं, लेकिन इस तरह भी इजी हो जाता है, बेलन की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। तो अभी हम क्या करेंगे, आराम और एहतियात के साथ हम पहले वाली रोटी के ऊपर जो चीनी वाली मैंने लेप करके रखी थी उसके ऊपर हम दूसरी भी रोटी रख देंगे। ये आप देख सकते हैं थोड़ा सा हम खुश्क आटा हाथ के साथ लगा लेंगे जो हमारी पोर होती हैं आगे वाली, और दबा के हम अच्छे से पराठे को सेट कर लेंगे ताकि हमारी चीनी जो है वो बाहर ना निकले। तो अभी हम इसकी तह चेंज करेंगे और दूसरी साइड से भी इस तरह से आटे में हम इसे कोट कर लेंगे। तो अभी हम आराम और प्यार के साथ एहतियात के साथ रोटी को घुमाते जाएंगे इस तरह से गोल गोल करके, और हल्के हाथ से हम बिल्कुल आराम आराम के साथ इसको बेलते जाएंगे। तो माशाल्लाह आप देख सकते हैं बहुत ही इजीली हो जाता है इस तरह भी पराठा बनाना, कोई मुश्किल बात नहीं होती। तो बहुत ही मज़े का बनता है। जी आप देख सकते हैं तवा हमारा गर्म हो चुका है, अभी हम रोटी को डाल देंगे। तो एक साइड पे हम तकरीबन 1.5 मिनट तक पराठे को पका लेंगे, चीनी वाले पराठे को।
تو یہ دیکھیں آپ کو ڈارک نظر آنا شروع ہو چکا ہے، تو سمجھ لیں نیچے سے پراٹھا ہمارا کافی حد تک پک چکا ہے۔ اس کے بعد یہاں پہ دیسی گھی لگا لیا میں نے، آپ دوسرا گھی بھی لگا سکتے ہیں، ضروری نہیں کہ دیسی گھی لگانا ہے۔ ابھی ہم نے سائڈ چینج کر دیا ہے، ماشاءاللہ آپ دیکھ سکتے ہیں نیچے سے آپ کو یہ پھول نظر آنا شروع ہو چکے ہیں۔ تو ساتھ ہی ساتھ ہم کیا کریں گے، تقریباً 1 منٹ کے بعد کوئی بھی صاف کپڑا لے لیں، اس کے ساتھ ہلکا ہلکا پریس کرنا ہے، زیادہ زور سے نہیں آپ نے دبا دینا، ہلکے ہاتھ سے آپ نے پریس کرنا ہے تاکہ جو ہمارا چینی والا پراٹھا ہے اندر تک پک جائے، بہت ہی مزے کا ہمارا چینی والا پراٹھا بن کے تیار ہو۔ تو بالکل یہاں پہ میں نے سلو آنچ کی ہوئی ہے، سلو آنچ پہ بہت مزے کا بنتا ہے۔ تو یہ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ کتنا زبردست ہمارا چینی والا پراٹھا ایک سائڈ سے ریڈی ہو چکا ہے۔ ابھی ہم نے سائڈ چینج کر لی ہے، تو دوسری سائڈ سے بھی ہم تقریباً 1 سے 1.5 منٹ تک میڈیم سے بھی کم فلیم پہ ہم پراٹھے کو پکا لیں گے تاکہ ہمارا پراٹھا جو ہے نا کرسپی بنے، مزے کا بنے، جب آپ کھائیں تو آپ کو فیل ہو کہ کچھ آپ نے بنایا ہے اچھا۔ تو ابھی میں آپ کو دکھاتی ہوں، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ بغیر ٹھنڈا کیے ابھی یہ نیچے آنچ ہے، میں نے آنچ آن کی ہوئی ہے، ابھی آپ دیکھ سکتے ہیں کتنا زبردست ہمارا پراٹھا کھلا کھلا بن کے تیار ہو چکا ہے۔ تو ابھی ہم اسے ایک برتن میں نکال لیتے ہیں۔ جی آپ ماشاءاللہ دیکھ سکتے ہیں بہت ہی یمی، اور سیم پہلے کی طرح سٹیپ بائی سٹیپ فالو کرتے ہوئے ہم یہاں پہ دوسرا پراٹھا بھی بنا لیں گے، اور یہ بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں کہ کس طرح سے بنانا ہے۔ تو پلیز ویڈیو کو پورا دیکھا کریں، آپ کی طرف سے ویڈیو پورا دیکھنا، سبسکرائب کرنا ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہے، تو پلیز لائک کر دیا کریں، شیئر کر دیا کریں۔ تو جی یہاں پہ ہم اسی طرح دیسی گھی لگا لیں گے، چینی لگا لیں گے ہم اسی طرح، بالکل بھی مشکل کام نہیں ہوتا، بس اللہ کا نام لے کے جو بھی کام شروع کریں اللہ پاک مدد کرتے ہیں، کام اچھے سے ہو جاتا ہے، یہ ہے کہ محنت کرنی چاہیے۔ ایسے ہی ہم دوسرا پیڑا اٹھا لیں گے اور پیڑے کو اچھے سے ہم ہاتھوں میں گھماتے جائیں گے، اس طرح سے ہم گھماتے گھماتے چھوٹی سی روٹی تیار کر لیں گے۔ تو بیلن بھی آپ یوز کر سکتے ہیں، کچھ بچیوں کو نہیں آتا روٹی بنانا تو بیلن بھی آپ یوز کر سکتے ہیں، میں بغیر بیلن کے آپ کو دکھا رہی ہوں کتنے زبردست پراٹھے ہم بنا سکتے ہیں۔ تو سیم پہلے کی طرح ہم خشک آٹا لگا کے سائڈ اس کی ہم جو ہے نا دبا لیں گے تاکہ جو چینی ہوتی ہے وہ جب ہم پراٹھا گول کرتے ہیں باہر نہ نکلے، پراٹھا ہمارا چینی والا خراب نہ ہو، مزے کا بنے۔ جی تو یہ دیکھ سکتے ہیں سیٹ ہو چکا ہے، ابھی ہم اس کی آرام کے ساتھ سائڈ چینج کر لیں گے، اور ہاتھ کے ساتھ ہلکا ہلکا دبا رہی ہوں میں، زور سے نہیں دبانا۔ تو ابھی سیم پہلے کی طرح ہم پراٹھے کو گھماتے جائیں گے اور اس طرح سے ہم پراٹھے کو گول کرتے جائیں گے۔ یہ دیکھ سکتے ہیں ہم ماشاءاللہ کتنا زبردست طریقے سے ہمارا پراٹھا ہم اس کو بیل رہے ہیں ہاتھ کے ساتھ، بہت ہی زبردست طریقے سے ہم نے بیل لی ہے پراٹھے کو۔ سیم پہلے کی طرح ہم توے کے اوپر تھوڑا سا میں نے آئل لگا لی ہے، احتیاط کے ساتھ کہیں آپ کا ہاتھ نہ جل جائے۔ تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں نیچے سے اب یہ ڈارک پہلے کی طرح آنا شروع ہو چکا ہے، یہاں پہ میں نے 1 ٹیبل اسپون اس پہ گھی کا لگایا ہے، آپ زیادہ بھی کر سکتے ہیں۔ تو ابھی سائڈ چینج کر لیں گے، ماشاءاللہ بہت اچھے سے ہمارا پراٹھا بن چکا ہے۔ تو ابھی ہم نے کیا کرنا ہے، ہلکے ہاتھ سے ہم نے اس کو گھما لینا ہے، اس کے بعد صاف کپڑا لیں گے، اس کو اس پہلے کی طرح بالکل ہم ہلکے ہلکے ہاتھ سے پریس کرتے جائیں گے تاکہ ہمارا چینی والا پراٹھا نیچے سے بن کے اچھے سے تیار ہو۔ تو ماشاءاللہ یہ دیکھ سکتے ہیں بہت ہی یمی، بہت ہی کرسپی اور بہت ہی مزے کا ہمارا پراٹھا ایک سائڈ سے بن کے تیار ہو چکا ہے، اور بہت ہی پیاری سی خوشبو آنا شروع ہو چکی ہے۔ اور چمٹے کے ساتھ ہم دوسری سائڈ سے بھی اس طرح سے آرام کے ساتھ اس کو ہلا لیں گے، اور میں آپ کو دکھاتی ہوں۔ یہ ماشاءاللہ یہ دیکھیں کتنا زبردست ہمارا پراٹھا، واو مزے والا پراٹھا بن کے تیار ہو چکا ہے۔ تو یہ بچوں کو آپ لنچ میں بھی دے سکتے ہیں۔ اگر میری ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں، اور اپنے دوستوں اور فیملی ممبرز کے ساتھ شیئر کر دیا کریں، اور اپنے پیارے سے کامنٹس کر کے مجھے فیڈ بیک دیا کریں۔ اگر میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں، اور بیل والا بٹن لازمی دبائیں تاکہ میری نئی آنے والی ویڈیو آپ سب سے پہلے دیکھ سکیں۔ نیکسٹ ویڈیو میں حاضر ہوں گی، ایک نئی ریسپی کے ساتھ ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔